बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू H&Z गोल्ड एंड रियल एस्टेट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? 30 मार्च और हफ्ते का दिन, गोल्ड मार्केट में छुट्टी, लेकिन गोल्ड मार्केट के बारे में बेइंतहा सवालात, बेइंतहा उलझने और बेइंतहा बातें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ये आपसे रिक्वेस्ट है, और वीडियो को पूरा देखा करें, आपकी समझ में इंशाल्लाह आएगा। और जो कुछ भी मैं आपकी नॉलेज में एडिशन कर सकूँगा वो इंशाल्लाह आपके काम आएगी। अपनी तरफ से आप लोगों के लिए जो वीडियो बनाता हूँ उसमें बेहतरीन अपना जो जहन है वो इस्तेमाल करने की कोशिश करता हूँ कि आप लोगों को उससे फ़ायदा हो, नुकसान से आप बचें। 2 वीडियोस मेरी गोल्ड के बारे में एवरीडे सुबह और रात को, और दरमियान में एक मैं प्रॉपर्टी के बारे में, जो कि मेरा अपना बिज़नेस है, उसके बारे में ज़रूर डालता हूँ। अच्छा, हुआ ये है कि गोल्ड ने एक जंप मारी, ये तमाम लोगों को पता है। कल भी हमने इस पे वीडियोस बनाई, परसों रात को भी वीडियो बनी हुई थी। तो गोल्ड ने एक जो जंप लगाई है वो एक्सपेक्टेड थी या नहीं थी? दरअसल इसको पहले रिट्रेस कर देना चाहिए था। इसको 2175 फिर 2146 इस पर रिट्रेस कर लेना चाहिए था। जिन्होंने कई पॉइंट्स पे सेलिंग ली उन्होंने समझदारी का सबूत ज़रूर दिया। ये मैं ज़रूर कहूँगा कि रिट्रेसमेंट को चेक करना चाहिए था। यही ट्रेडिंग होती है। ट्रेडिंग का मतलब ये थोड़ी कि आपने पैसे डाल दिए और खामोशी से बैठे हुए और ट्रेड तो लेनी है। लेकिन उन लोगों का क्या बनेगा जो कि एसएल के बगैर बैठे हैं? मुझे कल की वीडियो में एक कमेंट भी आया कि उन्होंने ले ली एक सेलिंग जो एंट्री है, और अब उनका अकाउंट जो है वो नियर टू वॉश है और वो ख़त्म होने वाला है। बहुत परेशान हैं। तो उन्होंने मुझसे मशवरा किया, बहुत सारे लोग और भी मशवरे कर रहे हैं। तो उनके लिए तो यही है कि देखें, आज आपको एसएल की हकीकत का पता चला होगा। $5-6 अगर तावान कर देंगे मार्केट को, या खून दे देंगे मार्केट को। खून देना ज़रूरी है भाई। अगर दे देते तो फिर उनके पास नई एंट्री का जो है वो चांस भी होता, उनका कोई उनको ख़तरा भी ना होता। वो ठीक है, उसका सदमा ज़रूर लेते कि जी एसएल हिट हो गया, कोई बात नहीं। लेकिन उनके पास एसएल को कवर करने का बहुत आसान तरीका आ जाता। और ऐसे ही होता है। मैं अपने ग्रुप में अक्सर यही बातें करता हूँ। ग्रुप में वैसे मैंने एंट्री बंद की हुई है पेड ग्रुप, लेकिन एंट्री बिल्कुल नहीं दे रहा हूँ, इसलिए नंबर भी नहीं दे रहा हूँ। तो बहरहाल हमने जो उनको बताया बच्चों को, वो एसएल की तरफ मैं बहुत ज़्यादा तवज्जो देता हूँ कि एसएल ज़रूर लगाएं, और उसके बाद जब आपके फ़ायदे में आ जाए तो उसको नुकसान में ना जाने दें। ये तो बातें हैं। अब आते हैं आपके मार्केट के रवैये पर, जो अगले जो हम सोच रहे हैं कि आगे क्या होने वाला है। तो देखिए, रिट्रेसमेंट इसकी बनती है, और ये बात आपको पता है कि मैनिपुलेशन भी बहुत होती है। ये जो जितने भी आप देख रहे होते हैं फिगर्स, इसमें जो फ्रॉड है वो भी जो है वो होता है। यानी अगर आपका फ़र्ज़ करें, ऐसे हम कहते हैं ना, एसएल खाने मंडी चली गई, एसएल खाने मार्केट चली गई, यानी कि उनको ये पता होता है कि कहाँ कहाँ एसएल्स लगे हुए हैं, कितने एसएल्स लगे हुए हैं। उन्होंने अगर इनको हिट करवा दिया तो उनको कितना एक फ़ायदा होगा। किस किस ने एसएल नहीं लगाया, कितनी पब्लिक ने एसएल नहीं लगाया, उनकी एंट्रीज कहाँ से हैं, उनको अगर वॉश आउट करना है तो कहाँ तक लेके जाना है। तो ये तमाम चीज़ें बहुत, और वो कर लेते हैं, उनके पास ये ज़राए होते हैं और वो करके आप लोगों को फारिग करते हैं। ये तमाम चीज़ों को समझने के बाद हमने भी तो आखिरकार कुछ ना कुछ खेलना है, कुछ ना कुछ अपनी अकल दौड़ानी है, और हम उस अकल के हिसाब से सबसे जो पहला असूल है वो है लालच का ना करना। तो उसके बाद हम ऐसे लगाकर जो भी एंट्री लेंगे, इंशाल्लाह हम मार्केट को ज़रूर अपने काबू में ला सकते हैं। मार्केट से लड़ाई ही सबसे बड़ी जो है वो जीत है। और सब्र के साथ, बड़ी अक्ल के साथ, और बिल्कुल उलझन और परेशानी का शिकार हुए बगैर,
یہ آپ کی سائیکالوجی جو ہے وہ اس کے ساتھ کھیلتا ہے، ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں، بڑی بڑی آپ کو ٹینشن ہوتی ہے، آپ پریشان ہو جاتے ہیں، آپ سیلنگ بائنگ. اس کے علاوہ بہت سارے ایسے گروپس ہیں جو کہ آپ کو فری میں ملتے ہیں. کسی جگہ بائنگ سگنل ہوتا ہے، کسی جگہ سیلنگ سگنل ہوتا ہے، کسی جگہ کوئی خبر آ رہی ہوتی ہے، کسی جگہ کوئی افواہ آ رہی ہوتی ہے، کسی جگہ کوئی ایسی چیز آ رہی ہوتی ہے جس کا حقیقت سے تعلق نہیں ہوتا. کچھ ایسے تکے بھی ہو رہے ہوتے ہیں. تو ان تمام چیزوں کے پیش نظر جو شخص بھی اپنی عقل کو، مارکیٹ کے پورے رویے کو، پورے مارکیٹ کی موومنٹ کو، کینڈلز کو اور ان تمام چیزوں کو دیکھتا رہے گا، سمجھتا رہے گا اور کسی عقل مند مینٹور کے ساتھ اس کا تعلق ہوگا تو انشاءاللہ وہ مار کھانے والا نہیں ہے. ایسل ہٹ ہونا مار کھانے کے مترادف نہیں ہے. ایسل ہٹ ہونا آپ کو نئی انٹری کے لیے طاقت دیتا ہے. یہ بات یاد رکھے گا. یہی میرا ایک کال ہے جس کو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا. اب کئی سوالات ایسے ہیں کہ جو 2,40,000 پہ لوگ پھنسے ہوئے ہیں اور کافی عرصے کے پھنسے ہوئے ہیں تو وہ کیا کریں. دیکھیں بات یہ ہے کہ میں تو ویسے گولڈ کے بیچنے کے حق میں بالکل بھی نہیں ہوں. گولڈ کو بیچنا نہیں چاہیے، لیکن ہم یقیناً گولڈ کو کاروبار کے لیے کہ مطلب انداز سے لیتے ہیں. یہ ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو کہ تھوڑی مقدار میں لیتے ہیں، 2 تولے 4 تولے. تو ان کی میں بات کر رہا ہوں کہ بھئی ہم سوچتے ہیں کہ یار چلو یہ ہمارے پاس پیسے پڑے ہیں، کچھ عرصے کے لیے لے کے ڈال دیتے ہیں. سونا بڑھ رہا ہے تو بڑھ کے ہمیں پیسے مل جائیں گے. تو وہ جو 2,40,000 پہ پھنس گئے تھے ان میں سے ویسے 80 to 90% جو ہیں وہ نقصان میں بیچارے برداشت سے باہر ہو گیا ہوگا، نکل گئے ہوں گے. لیکن جو 10% رہ گئے ہیں ان کے لیے یہ ہے کہ آپ اگر ابھی تک رک سکتے تھے تو آگے بھی رک سکتے ہیں. رکنا چاہیے بھی، کیونکہ آپ کو اس کا مطلب ہے کہ آپ لوگوں کو کوئی اتنی خاص تکلیف نہیں پہنچائی جب گولڈ بہت نیچے بھی چلا گیا تھا. 2,14,000 11,000 تک بھی چلا گیا، بلکہ اس سے بھی نیچے چلا گیا. تو تب آپ نے اگر اس کو ہولڈ کر لیا تو اب تو وقت قریب ہے، آپ فائدے میں اس کو نکالیے گا. ابھی اس کو بیچنے کا کوئی جو ہے وہ میری نظر میں جو چھوٹے وہ ہے اور جو ٹریڈر ہیں بھئی وہ اپنا جو 25% میں نے ان کو کہا ہوا تھا بھئی وہ نکالنے کی کوشش کریں. جتنا بہتر ریٹ میں وہ نکال دیں گے اتنا اچھا ہے. مارکیٹ نے نیچے ایک ڈمپ ضرور لگانا ہے. یہ ایک میں نہیں صرف کہہ رہا، کل میں نے بہت ساری ویڈیو سنی، تقریباً تمام کا یہی خیال ہے. دیکھیں ہم جو جتنے بھی لوگ آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بناتے ہیں وہ کوئی آئیں بائیں شائیں کرنے نہیں آتے. ان کے پاس کوئی کچھ نہ کچھ نالج ہوتی ہے جو کہ بیٹر ہوتی ہے آپ کی نالج سے. اسی لیے آپ لوگ بھی ان کے چینلز دیکھتے ہیں. تو زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ اسی طرح ہیں کہ وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہائی اس کا لگا ہے اس میں لوور جو سائڈ ہے وہ ضرور اب آنی ہے اور وہ آپ کا 2195 2175 پھر 2143 44 کے قریب اس کو نیچے آنا چاہیے. یہ میرا مشورہ ہے کہ آپ جو ہے وہ اس کو اپنا 25% کا فائدہ لے لیں. اور دوسرا وہ جو جنہوں نے مجھ سے پوچھا ہے کہ وہ ان کے اکاؤنٹس جو ہیں وہ خطرے میں آ گئے ہیں، تو دیکھیں اب تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اکاؤنٹ تو خطرے میں آ ہی گیا ہے، کچھ ڈالر رہ گئے ہوں گے، ایک رسک لے ہی لے. اللہ خیر صلی اللہ. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. اپنے گھر والوں کا بہت خیال رکھے گا. اللہ حافظ.